बहन और भाई अस्सलाम वालेकुम। आपका मेज़बान वही जी आपसे मुखातिब है। खैरियत मौजूद खैरियत मतलूब बलगल उलाबे कमालिही कशफद जाब जमालिही हसनत जमीओ खिसालिही सल्लू अलैहि व आलिही। मुअज़्ज़ज़ बहन और भाइयों, उधर सुबह होते ही इब्न ज़ियाद को खबर हो जाती है कि हज़रत मुस्लिम बिन अकील रज़ियल्लाहु अन्हु के बच्चे जेल में नहीं हैं। इब्न ज़ियाद ने दरोगा जेल मशकूर को हाज़िर होने का हुक्म दे दिया। थोड़ी देर के बाद मशकूर इब्न ज़ियाद के फ़िरऔनी दरबार में पहुंच जाते हैं। इब्न ज़ियाद पूछता है, मुस्लिम के बच्चों के मुतल्लिक़ मुझे इत्तला मिली है कि वो जेल में नहीं हैं, क्या ये दुरुस्त है? वो जवाब देता है, हाँ ये इत्तला दुरुस्त है। वो पूछता है, क्या तुमने उनको किसी और जगह ठहराया हुआ है? मशकूर जवाब देता है, नहीं, बल्कि मैंने उन्हें अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करने के लिए रात को ही आज़ाद कर दिया था। इब्न ज़ियाद, तू भी खुदा से डर और अब बेगुनाह यतीम, मासूमों और परदेसी शहजादों को कैद ज़िंदान में डालकर कहर इलाही को आवाज़ देना चाहता है। मैंने सैयदुल कौनैन इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशनुदी हासिल करने के लिए उनको रिहा कर दिया है। इब्न ज़ियाद आगे से कहता है, मशकूर जानते हो तुम किसके साथ गुफ्तगू कर रहे हो? क्या तुम्हें मालूम नहीं कि मैं इस अंदाज से गुफ्तगू करने वालों की ज़ुबानी खींच लेता हूँ? मशकूर कहता है, मैं जानता हूँ, लेकिन याद रखो एक वक्त ऐसा भी आने वाला है कि तुम मौत को आवाज़ देते फिरोगे, लेकिन मौत तुमसे दूर भागेगी। तुम जिस कसरे इमारत में अपनी फिरौनियत का मुजाहरा कर रहे हो, यहीं तुम एड़ियाँ रगड़ रगड़ कर फना हो जाओगे। मैं हैरान हूँ कि जिस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़यामत के निशफ़ात की उम्मीद रखे हुए हो, उसके ख़ानदान के बेगुनाह बच्चों को इस बेदर्दी के साथ शहीद कर रहे हो कि नमरूद और शद्दाद की रूहें भी काम जाती हैं। इब्न ज़ियाद आग बुगला होकर मशकूर को कहता है, मशकूर खामोश हो जाओ वरना मैं तुम्हारी ज़ुबान काट दूंगा। वो जवाब देता है, मुझे ज़ुबान के कट जाने का कुछ अफसोस नहीं होगा। हक बयान करते हुए अगर ज़ुबान कटती है तो कट जाए। मशकूर की हक गोई ने इब्न ज़ियाद के तन बदन में आग लगा दी। जल्लाद को बुलाकर कहने लगा कि इसका सर कलम कर दो। जल्लाद तलवार उठाकर चलाने लगा तो इब्न ज़ियाद ने कहा, पहले इसके जिस्म पर 500 दुर्रे लगाओ और फिर इसका सर कलम करना। रूह इंसानियत तड़प उठी, वहशत व बर्बरियत की इंतहा हो गई। शैतान अपने मकरू दांत निकालकर खिलखिला उठा, दरिंदगी को सुकून हासिल हो गया। जल्लाद ने पहला चाबुक चलाया। मशकूर ने कहा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाई की आवाज़ से दूसरा चाबुक पड़ा। मशकूर ने कहा, अल्लाह मुझे सब्र अता फरमा। तीसरा वार हुआ। मशकूर ने कहा, या अल्लाह मेरी दस्तगीरी फरमा। चौथा चाबुक आया। आवाज़ आई, मुझे फर्जंदान रसूल की मोहब्बत अता कर। पांचवा चाबुक पड़ता है। मशकूर ने कहा, या अल्लाह मुझे अहले बैत मुस्तफ़ा के दामन में जगह देना। फिर चाबुक पर चाबुक पड़ता है, लेकिन मशकूर खामोश रहते हैं। इसी तरह 500 दुर्रा पूरा हो जाता है। मशकूर ने कराहते हुए पानी तलब किया। इब्न ज़ियाद ने कहा, इसे पानी मत देना। 500 दुर्रा लग जाने के बाद जिंदगी और मौत में क्या फासला बाकी रह जाता है। लेकिन उमर बिन हारिस ने सिफारिश की कि अब इसे कत्ल ना किया जाए और मुझे इजाज़त दे दी जाए कि मैं इसे अपने घर ले जाऊं। इब्न ज़ियाद ने किसी मुसलहत की बिना पर उसकी बात मान ली। इब्न हारिस मज़कूर को लेकर अपने घर आ गया। पानी पेश किया। आपने कहा, ये पानी मैं नहीं पीऊँगा। मेरे लिए हुसैन अलैहिस्सलाम के नाना जान कौसर का जाम लिए खड़े हैं। ये कहते ही कलमा शहादत की गवाही दी और राहिए मुल्क बका हो गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हजार हजार सलाम हो अहले बैत की सच्चे खादम और वफादार पर, जिसने जान तो दे दी मगर इब्न ज़ियाद जैसे जाबरो जालिम के सामने कलमा हक कहने से बाज ना रहा। यही हुसैनियत है
اور یہی پیغام حسین علیہ السلام ہے کہ دار و سن کی پرواہ کیے بغیر کلمہ حق کہتے رہو۔ بقول شاعر، دل میں حق و حریت کا نور ہونا چاہیے، دل میں حق و حریت کا نور ہونا چاہیے، جذبہ مشکور کا مشکور ہونا چاہیے۔ ادھر مشکور جن معصوم یتیموں کو بچانے کے لیے جام شہادت نوش فرماتے ہیں، وہ چشمے کے کنارے بیٹھے ہوئے چھپنے کی جگہ تلاش کرتے پھر رہے ہیں۔ اوپر دیکھتے ہیں تو چشمے کے کنارے والے درخت کے موٹے تنے میں کافی خلا ہے۔ یہ معصومانہ سوچ تھی، جو بھی سمجھ میں آیا کر دیا۔ دونوں اس درخت کی کھو میں دبک کر بیٹھ گئے۔ تھوڑا ہی عرصہ گزرا کہ ایک عورت ہاتھ میں برتن لیے چشمے پر آئی۔ جب اس نے چشمے سے پانی لینا چاہا تو درخت کے عکس کے ساتھ اسے شہزادوں کا عکس بھی نظر آ گیا۔ یوں معلوم ہوتا تھا جیسے دو چاند بیک وقت پانی کی تہہ سے طلوع ہو رہے ہوں۔ دونوں کی تصویریں ہیں جن کے گلاب کے پھولوں جیسے چہرے خون کے آنسو میں بھیگ کر گلے لالا بن چکے ہیں۔ وہ عورت ایک حارث نامی شخص کی کنیز تھی۔ اس نے اوپر نظر اٹھائی، مسلم رضی اللہ عنہ کے دونوں یتیم سراپا درد کی تصویر بن کر اس کی جانب ہی دیکھ رہے تھے۔ کنیز نے شہزادوں کی حالت دیکھی تو تڑپ گئی۔ وہ سوچنے لگی، اتنے خوبصورت بچے اس قدر علام و غم کی تصویر کیوں بنے ہوئے ہیں؟ ان پر کیا مصیبت نازل ہوئی ہے جو اس طرح چہرے ستے ہوئے ہیں، آنکھیں سوجی ہوئی ہیں، بال بکھرے ہوئے ہیں اور اتنی حسرت بھری نگاہوں سے میری طرف دیکھ رہے ہیں۔ دل کو سنبھال کر عرض کرتی ہے، اچھے بچوں، تم کون ہو؟ تمہیں کس کا ڈر ہے جو اس طرح چھپے ہوئے ہو؟ تمہارے باپ کا کیا نام ہے؟ جواب ہے، بی بی، ہم سے یہ نہ پوچھو کہ ہم کس کے بچے ہیں۔ باپ کا نام بتاتے وقت ہمارے سینے پھٹ جاتے ہیں۔ بس یوں سمجھ لو دو یتیم ہیں۔ کنیز کے دل میں اچانک خیال آ گیا کہ یہ بچے کوفیوں کے معلوم نہیں ہوتے، یہ یقیناً حضرت مسلم رضی اللہ عنہ کے صاحبزادے ہیں۔ پھر ٹھنڈی آہ بھر کر بچوں سے مخاطب ہوتی ہے، اگر میرا خیال غلط نہیں تو آپ حضرت مسلم رضی اللہ عنہ کے دل بند ہیں۔ بڑے شہزادے نے تڑپ کر کہا، بی بی تم ٹھیک کہتی ہو، مگر اب ہمیں مسلم کے دل بند نہ کہو، ہمیں مسلم کے یتیم کہو، غریب الوطن پردیسی کہہ کر پکارو۔ ہو طور جن کا چھپ گیا ہم وہ کلیم ہیں، ہو طور جن کا چھپ گیا ہم وہ کلیم ہیں، دل بند کس کے رہ گئے اب تو یتیم ہیں۔ اب ہم کو بی بی یاد کے تحفے نہ دیجیے، ہم بے وطن مسافروں پہ رحم کیجیے۔ کنیز یہ درد بھری گفتگو سن کر تڑپ ہی تو گئی، پھر عرض کرتی ہے، اچھے شہزادو، اللہ تمہیں صبر دے، مسلم کے یتیموں، اللہ تم پر رحم فرمائے۔ میں ایک بی بی کی کنیز ہوں، میں بھی خاندان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غلام ہوں، اور میری مالکہ کو بھی اہل بیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عشق ہے۔ میں ابھی جا کر اسے تمہارے متعلق بتاتی ہوں، تم کسی قسم کا فکر نہ کرنا، میں ابھی آتی ہوں شہزادو۔ کنیز چلی گئی تو بڑے شہزادے محمد نے چھوٹے شہزادے کو مخاطب کر کے فرمایا، بھائی ابراہیم، کہیں ہم پھر جال میں نہ پھنس جائیں۔ ابراہیم جواب دیتا ہے، بھائی جان، اب تو جو بھی تقدیر دکھائے گی دیکھنا پڑے گا۔ محمد کہتا ہے آگے سے، مجھے تو اس حبشی کنیز کی باتوں میں سچائی معلوم ہوتی ہے۔ ابراہیم جواب دیتا ہے، ہاں بھائی جان، سیاہ فام حبشہ کے چہرے پر عقیدت اور سچائی کا نور صاف ظاہر ہے۔ محمد بن مسلم جواب دیتا ہے، خدا کرے کہ اس کے دل میں بھی سچائی کا نور ہو۔ ادھر شہزادے اسی طرح کی سوچ اور فکر میں محو ہیں۔ ادھر اس کنیز نے جا کر اپنی مالکہ کو سب حالات سے آگاہ کر دیا۔ مالکہ نے جب حضرت مسلم رضی اللہ عنہ کے یتیم شہزادوں کا حال سنا تو تڑپ کر رہ گئی اور پھر والہانہ انداز میں باہر کو دوڑی۔ کنیز بھی ساتھ تھی، دروازے کے پاس پہنچ کر رک گئی۔ کنیز بھی رک گئی۔ مالکہ نے اپنے سر کا دوپٹہ اتارا اور کنیز کے سر پر دے کر کہنے لگی، آج سے تو میری لونڈی نہیں بلکہ میری بہن ہو۔ تو نے مجھے بہت بڑی خوشخبری سنائی ہے، میں اس کے صلہ میں تمہیں اپنے مال کے حصے سے آزاد کرتی ہوں۔ اور پھر ننگے سر ہی والہانہ دوڑتی ہوئی چشمے پر آ گئی۔ شہزادے اسی طرح درخت کی کھو میں دب کے بیٹھے ہیں۔
ये आलम देखकर बीवी की चीख निकल गई। करीब पहुंचकर निहायत शफकत से बोली, गुलिस्तान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नौ निकालो, नीचे तशरीफ़ ले आओ, डरो नहीं। प्यारे शहजादो, अब न डरो, मैं आपकी खात्मा हूँ। मैं अहले बैत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ग़ुलाम हूँ। मैं ख़ानदान नबूवत की लौंडी हूँ। मेरे चांद, मुझे अपनी कनीज़ समझो। दोनों भाई डरे डरे सहमे सहमे उतर आए। उतरना तो था ही, ख़्वाह कुछ भी सलूक होता, मगर वो बीबी तो जो कुछ कह रही थी दिल की गहराइयों से कह रही थी। शहजादों को गोद में लेकर बेख्तियार रोती रही। कभी एक का मुंह चूमती, कभी दूसरे को गले लगाती, कभी दोनों को गले लगाकर फूट फूट कर रोती। और फिर एक भाई को अपनी गोद में उठाया और दूसरे को आज़ाद शुदा कनीज़ ने उठाया और घर के अंदर ले आई। जल्दी जल्दी पानी गर्म किया। एक ने बच्चों के कपड़े धोकर सुखाने शुरू कर दिए, दूसरी ने नहलाया धुलाया, कपड़े पहनाए, चारपाई पर बिठाया और खाना आगे रख दिया। मासूमों को कुछ तसल्ली हुई, थोड़ा बहुत खाना तनावल फरमाया, फिर दूध लाई। बच्चों ने इनकार किया, ज़मीन पर बैठकर खुशामद करने लगी। प्यारे शहजादो, थोड़ा सा पी लो, आप बहुत थके हुए हैं, गरम गरम दूध पीने से राहत मिलेगी। शहजादों ने इस नेक बीबी का प्यार देखा तो माँ की याद आ गई। उसका दिल रखने के लिए दो दो घूंट दूध पी तो लिया, अब माँ की याद दिल पर हथौड़े बरसाने लगी। आंसू भी अजीब चीज़ हैं, इंसान दुखी हो तो जब भी आ जाते हैं, दुख के बाद राहत मिले तो दुखों को याद करके मचल जाते हैं। यही हाल शहजादों का था। माँ जैसा प्यार नसीब हुआ तो माँ की ममता याद आ गई, लेकिन दिल पर जबर करके आंसुओं को रोके रखा कि कहीं इस मोसना का दिल न टूट जाए। फिर बीबी ने पिछले कमरे में बिस्तर लगा दिया और हाथ बांध कर अर्ज किया, मदीना के शहजादों, तुम बहुत थके हुए हो, 2 रातों से जाग रहे हो, थोड़ी देर आराम कर लो। शहजादे थके हुए थे, फौरन ही नींद की आगोश में चले गए। शहजादे सो रहे हैं और बीबी सराहने बैठी हुई ज़ियारत के मज़े ले रही है। कभी प्यार में जोश आ जाता है तो आहिस्ता आहिस्ता उंगलियों से कभी एक की जुल्फ़ों को संवारती है और कभी दूसरे के चेहरे पर आई हुई लट को ऊपर उठा देती है। कुछ याद आता है तो बाहर जाती है और फिर फ़ौरन वापस आकर सोए हुए शहजादों को देखना शुरू कर देती है। कितना मुनव्वर था उस बीबी का दिल, किस कदर रोशन था उसका सीना, जिसमें सच्चा खुलूस और सच्चा प्यार था। वफा की धमक थी, हिदायत की चमक थी, रहम का जज्बा था, इस्लाम की चाशनी थी, इखलास का नूर था, इंसानियत की अजमत थी, मुवद्दत की सर बुलंदियाँ थी, ईमान की हरारत थी और सदाकत की रोशनी थी, शराफत की ज़ियाद थी, अहले बैत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अकीदत थी, ख़ानदान नबूवत की मोहब्बत थी, बहनों का प्यार था और माँ की ममता थी। बकौल शायर, उसके सीने में खुलूसो प्यार की तनवीर थी, उसके सीने में खुलूसो प्यार की तनवीर थी, उसके दिल पर उल्फते आले नबी तहरीर थी। पैकरे महरो वफा आले मोहम्मद की गुलाम, चलती फिरती ममता के प्यार की तस्वीर थी। शहजादे सोते रहे और वो वालिहाना चक्कर पर चक्कर लगाती रही, उनके सदके वारी जाती रही, उनकी बलाएं लेती रही। आज वो इतनी खुश थी जैसे इसे दोनों जहान की दौलत मिल गई हो। कभी सोचती है कि काफ़ी सो लिया है, अब शहजादों को जगाकर इनसे बातें करूं, इनको खाना खिलाऊं, और फिर इस ख्याल से इस इरादा को तोड़ देती है कि इनके लिए सोना ही बेहतर है, इन्हें आराम की सख्त ज़रूरत है। ये पूरी 2 रातें जागते रहे हैं। हाय ये नन्हे से फूल किस मुसीबत में पड़ गए, रात भर दौड़ते दौड़ते इनकी क्या हालत हो गई है। और फिर सर्द आह खींचती है और बेसाख्ता रोने लग। रात हो जाती है। आज़ाद की गई कनीज़ को बुलाया, प्यार से सीने लगाकर कहा, अच्छी बहन, मैं तुझे मुबारकबाद कहना भूल ही गई थी। शहजादों की आमद की खुशी में मुझे याद ही न रहा कि तुम्हें आज़ादी की मुबारक भी देना है, और तुम कनीज़ नहीं मेरी बहन हो, मेरी माँ जाई बहन। तुम्हारे वसीले से अल्लाह ताला ने मुझे बहुत बड़ी दौलत अता फरमाई है।
مجھے اہل بیت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت کا موقع ملا ہے، مجھے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشنودی حاصل کرنے کی سعادت نصیب ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ تمہیں جزائے خیر دے میری اچھی بہن۔ کنیز نے مالکہ کی یہ باتیں سنی تو دل بھر آیا، گلے لگ کر رونے لگی۔ پھر کہا، یہ آپ کی شفقت ہے بی بی جو مجھے یہ اعزاز بخشا، میں اب بھی آپ کی لونڈی بن کر رہوں گی، اب تو آپ میری بہن بھی ہیں، میں آزاد ہو کر بھی بہن کی غلامی میں رہنا کہیں اور جانے سے بہتر سمجھتی ہوں۔ بی بی دعا کرو اللہ تعالیٰ ایسا بندوبست فرما دے کہ شہزادے خیریت کے ساتھ اپنے گھر والوں تک پہنچ جائیں۔ بی بی اسی لیے تمہیں بلایا ہے میری بہن، تمہیں بھی یہ کام کرنا ہے۔ کنیز کہتی، حکم فرمائیے، میں آپ کے ہر ارشاد کی تعمیل کروں گی۔ بی بی کہتی ہے، کام یہ ہے کہ تم میرے شوہر حارث کی عادت کو جانتی ہو۔ وہ کہتی ہے، ہاں بی بی میں اچھی طرح جانتی ہوں کہ وہ حکومت کے ملازم ہیں۔ بی بی کہتی ہے، صرف حکومت کا ملازم ہی نہیں بلکہ وہ لالچی بھی ہے، میں نے سنا ہے کہ حکومت نے شہزادوں کو پیش کرنے والے کے لیے کافی انعام مقرر کر رکھا ہے، مجھے ڈر ہے کہ میرا شوہر حارث انعام کے لالچ میں مجھ سے یہ دولت چھین نہ لے۔ کنیز کہتی ہے، تو پھر کیا کریں بی بی، یہ تو بڑی مصیبت بن جائے گی۔ وہ کہتی ہے، اب یہی کرنا ہے کہ انتہائی رازداری سے کام لیا جائے، اس کو بالکل پتہ نہ لگ سکے کہ شہزادے یہاں آئے ہوئے ہیں، سوائے تمہارے اور میرے کوئی اس راز سے واقف نہیں۔ جب حارث آئے تو اسے جلد ہی کھانا پیش کر دینا، کھانا کھانے کے بعد وہ جلد سونے کا عادی ہے۔ کنیز کہتی ہے، بہت بہتر بی بی، میں پوری رازداری سے کام لوں گی، آپ بالکل فکر نہ کریں، اور آپ بھی یہ احتیاط کریں کہ جب مالک گھر آ جائیں تو شہزادوں کے کمرے کی طرف جانا ترک کر دیں۔ بی بی کہتی ہے، ایسا ہی کروں گی، حارث کو آپ مالک نہ کہا کرو بلکہ اپنا بھائی ہی سمجھو، کیونکہ تم میری کنیز تھیں، میں نے تمہیں آزاد کر دیا ہے۔ کافی رات گزر جانے کے بعد جب حارث گھر آتا ہے اور کھانا کھا کر لیٹ جاتا ہے اور منہ ہی منہ میں کچھ بڑبڑاتا ہے، بی بی اس کی آواز پر کان لگا دیتی ہے۔ وہ اپنے آپ سے باتیں کر رہا تھا، ہماری ایسی قسمت کہاں ہے، صبح سے بچوں کو تلاش کرتے کرتے جسم چکنا چور ہو گیا ہے، اچھا صبح کو پھر قسمت آزمائی کروں گا۔ شوہر کی لرزہ خیز گفتگو سن کر بی بی کا دل دہل جاتا ہے، دل ہی دل میں اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کرتی ہے، اے میرے خدا مجھ پر رحم فرما، کہیں میری سب محنت اکارا تھی نہ جائے، کہیں مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشنودی حاصل کرتے کرتے ان کی طرف سے شرمندگی نہ اٹھانا پڑے۔ میرے خدا تو میری حالت زار کو جانتا ہے، یا اللہ حضرت مسلم رضی اللہ عنہ کے شہزادوں کی حفاظت فرما، یا اللہ بچوں نے مجھ پر بھروسہ کیا ہے، ان کے سامنے مجھے ذلیل نہ کرنا، میرے اللہ حارث کو ہدایت دے دے، یا اللہ یہ صبح ہی صبح کہیں چلا جائے تو میں بچوں کو بھیجنے کا بندوبست کر لوں گی، اے اللہ حارث بڑا خود غرض ہے، تو اس کے دل کو پھیر دے، یا اللہ تو ہی غریبوں کا فریاد رس ہے۔ بقول شاعر، الہی لاج رکھ لینا میری ان التجاؤں کی، الہی لاج رکھ لینا میری ان التجاؤں کی، حفاظت فرمانا یتیموں بے نواؤں کی۔ آخر میں بہنوں اور بھائیوں، آپ ہمارے یوٹیوب چینل وحید جی پوئٹری پر اگر نئے آئے ہیں تو آپ سے ملتمس ہیں کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر کلک کر لیں، ہماری ویڈیوز کو لائک کر کے اپنی گروپس واٹس ایپ اور فیس بک پر شیئر کریں، اور کمنٹس باکس میں اپنی قیمتی آراء سے ہماری رہنمائی فرمائیں۔ آپ کے یہ پیار بھرے اقدام ہمارے لیے حوصلہ افزا ہوں گے۔ جزاک اللہ۔